बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, पाकिस्तान सियासी बहरान के साथ साथ इखलाकी बहरान का भी शिकार है और इखलाकियात में उसकी गिरावट इस हद तक आ चुकी है कि इंसानियत भी शर्मा रही है, इखलाक भी शर्मा रहा है और किसी भी महज़ब माशरे में ऐसा न देखने को मिलता है न सुनने को मिलता है। ऑडियो वीडियो लीक्स का सिलसिला शुरू हुआ और ये अब तक रुक नहीं रहा। ये फेक है या सही है, ये बात की बात है। मोस्टली ये लगता है कि ये फेक होता है क्योंकि ये एडिट करके कभी इमरान खान के साथ किसी की ऑडियो जोड़ दी जाती है और कभी किसी और के साथ किसी और की ऑडियो और वीडियो जोड़ दी जाती है। आज का जो टेक्नोलॉजी का दौर है, इस टेक्नोलॉजी के दौर का अगर कोई भरपूर फ़ायदा उठा रहा है तो वो पाकिस्तान के सियासतदान, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की मुक़द्दस गाय इसका फ़ायदा उठा रही हैं। ऑडियो वीडियो का सिलसिला क्यों होता है, कहाँ से शुरू हुआ, ये आप सबको पता है कि कुछ मुक़द्दस गाय हैं जो अपने आप को बिल्कुल फ्री समझती हैं, हर कानून से, हर उसूल से, हर पॉलिसी से बालातर समझती हैं। उनकी नज़र में सब कुछ उनका है, वो ज़मीन के खुदा हैं और उनके हाथ में सबकी ज़िंदगी, सबकी रोज़ी, सबकी खुशी है। और वो फिर ब्लैकमेल करने के लिए ये एक तरीका उन्होंने निकाला और फिर उसके बाद उनकी देखा देखी में उन मुक़द्दस गाँव के आगे जो उनके सहूलतकार हैं, जो उनके बेनिफिशरी हैं, वो भी इसको शुरू कर रहे हैं। लेकिन एक बात याद रखें, पाकिस्तान के वो तमाम सियासतदान, वो तमाम इदारे, वो तमाम ब्यूरोक्रेसी जो इस चीज़ को इस वक्त बड़ी जोश व खरोश पेश कर रही है और इस टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठा रही है, इस माम में सब नंगे हैं। आज अगर PTI की ऑडियो लीक हो रही हैं या वीडियो लीक हो रही हैं तो यही जो मुक़द्दस गाय हैं ये कल तक पीपल्स पार्टी और नून लीग की भी इसी तरह की ऑडियो और वीडियो लीक करके इनको ब्लैकमेल करेंगे। उस वक्त ये तमाम मोहरे, इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे काफ लीक हो गई या नून लीग के इस वक्त जो स्पोक पर्सन हैं जो TV में आकर बेपर की उड़ाते हैं, ये फिर वो उस वक्त चीखेंगे और के कहेंगे कि हमारी किरदार कुशी हो रही है। लेकिन ये होगी क्योंकि आप अपने मकसद के लिए, आप अपनी लालच के लिए, आप अपने मुफाद के लिए अगर किसी को ब्लैकमेल करके इस मुल्क को दाव पे लगाएंगे, इस कौम को दाव पे लगाएंगे, इस कौम की इज़्ज़त बेचेंगे, इस मुल्क का वक़ार और इस मुल्क की हुर्मत बेचेंगे, तो फिर ये वक्त आपको माफ़ नहीं करेगा, ये मिट्टी आपको माफ़ नहीं करेगी। इस हमाम में सब नंगे, कोई भी सच नहीं। करप्शन से लिथड़े हुए इस माशरे में, करप्शन से लिथड़े हुए इस सोसाइटी के अंदर इन सियासतदानों ने जो आवाम के नाम पर झूठ बेचते हैं, जो आवाम के नाम पर लफ्ज़ बेचते हैं, जो ये कहते हैं कि हम हकूक़ की खातिर जंग लड़ रहे हैं, ये बिल्कुल बेबुनियाद और मन गढ़ंत किस्म का बयानिया बनाकर अपने मुफाद की जंग लड़ रहे होते हैं। मुझे इस बात का दुख होता है कि ये जो सब कुछ किया जा रहा है, अगर इसके पीछे किसी मुल्क का मुफाद हो फिर भी ठीक है, आवाम का मुफाद हो फिर भी ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये अपनी करप्शन छिपाने के लिए एक दूसरे के सहूलतकार बन रहे हैं। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, काफ लीग, JUI, PDM का वो जत्था, ये सारे के सारे मिलकर इस कोशिश में लगे हुए हैं कि पाकिस्तान उनके कब्ज़े से ना छुड़ाया जाए, पाकिस्तान की आवाम उनकी ग़ुलामी से ना निकाली जाए, पाकिस्तान की सरज़मीं को उनके हाथों बिकने दिया जाए और पाकिस्तान के नाम पर उन जो अरबों रुपए जो लेते हैं, फ़ंड लेते हैं, कभी दहशतगर्दी के ख़त्म करने के नाम पर, कभी बाढ़ लगाने के नाम पर, कभी तरक्की के नाम पर, ये उनके हाथों से चला जाएगा। वो दहशतगर्दी की लहर जो पिछले अरसे में जब नून लीग की हुकूमत थी अपने उरूज पे थी, यहाँ तक बात मशहूर थी कि एक शख्स बाहर जाता था तो उसे ये अंदाज़ा नहीं होता था कि वो ज़िंदा वापस आएगा। फिर बाद में आस्ता आस्ता कम हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई। इस दौरान ना कोई ड्रोन हमला देखने को मिला और ना किसी किस्म का कोई बम ब्लास्ट हुआ और ना कहीं दहशतगर्दी की कोई ख़बर इस तरह से मिली। बदकिस्मती से PDM का जत्था कुछ इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की पावर से, उनके आशीर्वाद से इस अवान पे विराजमान हुआ, मुसल्लत हुआ अवाम पे और फिर से वही सिलसिले शुरू हुए।
ان کے جو رکے ہوئے کام تھے، ان کے جو ہینڈلر تھے، انہوں نے پھر سے رابطے کیے اور آج کل پھر وہی بم بلاسٹ، وہی دھماکے، وہی 2 نمبری، وہی چوری، وہی فائرنگ، سب کچھ پھر سے شروع ہو گیا۔ یہ ملک، یہ عوام، یہ دھرتی، ہمیں جو پڑھایا گیا، ہمیں جو بتایا گیا، کلمے کے نام پہ بتایا گیا کہ جی یہ حاصل ہوا، اور اس کا بڑا مقدس اور بڑا نظریاتی طور پر کہا گیا جی یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، لیکن اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر کہیں بھی اسلام نظر نہیں آتا۔ مذہب کے نام پر قتل کیے جاتے ہیں، مذہب کے نام پر بلیک میل کیا جاتا ہے، مذہب کے نام پر کھلواڑ کیا جاتا ہے، اور انسان بے بس ہے، عام آدمی بے بس ہے۔ ایک اکیلا عمران خان اگر یہ کہیں کہ تبدیلی لائے گا، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ اکیلا اس لیے جنگ لڑ رہا ہو کہ وہ اس ملک کو، اس عوام کو بچائے، اور خاص کر کے جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، امریکہ جو اس کو ایک عرصے سے اپنا غلام بنائے رکھے ہوئے ہے، اس کے چنگل سے نکالے، یہ ممکن نہیں۔ یہ عوام جب تک خود بیدار نہیں ہوتی، اور یہ اس حد تک ضروری نہیں کہ عمران خان نے بڑا شعور دیا اور لوگ بیدار ہو گئے، بلکہ یہ ہونا چاہیے کہ عوام کو بغیر کسی کی کال کے، بغیر کسی کی لیڈ کے خود باہر نکلنا چاہیے، احتجاج کرنا چاہیے، اداروں کو بتانا چاہیے کہ ہم اگر کیڑے مکوڑے ہیں تو ہمارا یہ حق ہے، ہم اگر گائے بھینس بھیڑ بکریاں ہیں تو ہمارا جینے کا یہ حق ہے، ہمیں ہمارا حق دیا جائے۔ ملک کے اندر کیا کھلواڑ ہو رہا ہے، کیسے کیسے یہاں پہ بیانیے گڑھے جا رہے ہیں، اور کیسے کیسے ادارے اپنے نام کیے جا رہے ہیں، میڈیا، صحافیوں کو اس طرح سے خریدا جا رہا ہے کہ 95% صحافی اور میڈیا ہاؤسز وہ ہیں جو صرف اور صرف نواز شریف کے گن گاتے ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ کے، یا پھر وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان یہاں سے چلا جائے۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ان کا روزی پانی بھی، ان کی کرپشن بھی، ان کے پلاٹ بھی، ان کے جو بریف کیس ہیں وہ بھی متاثر ہوتے ہیں، بند ہوتے ہیں، اور ان کو بھی اپنی محنت کر کے کما کر کھانا پڑتا ہے، اس لیے وہ عمران خان کے خلاف ہیں۔ اب وہ لوگ جو اس بہتے دریا میں، بہتے سمندر میں اپنا سب کچھ سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کا جب رستہ روکا جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ظلم ہو گیا اور ہم صحیح تھے، وہ غلط تھے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف غلط ہے، پیپلز پارٹی صحیح ہے، نون لیگ ٹھیک تھی، تو انہوں نے اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی اپنے آپ کو یہ کہتے کہ ہم اس ملک کے لیے بہت اچھے ہیں، تو 70 سال یہ سارے حکمرانی کرتے رہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ نے بھی بہت عرصہ حکمرانی کی، جس میں پیپلز پارٹی نے بھی باریاں لگائیں، نون لیگ نے بھی باریاں لگائی، اور اسٹیبلشمنٹ کے جو مورے چھوٹے چھوٹے ہیں، جس میں MQM ہو گئی، کاف لیگ ہو گئی، باب پارٹی ہو گئی، KPK میں بھی وہ جو پارٹی ہے وہ ہو گئی، انہوں نے کیا تیر مارے؟ کیا کراچی میں بند جو بوری لاش آتی تھی، یہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی نہیں تھی، لوگوں کو مارتے تھی، بم دھماکے خود کروا کر الزام لگاتے تھے؟ کیا یہی کام تھا ان کا؟ آج جو یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں دشمنی ہے اور ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا، یہ ان کو اپنے کیے کی سزا مل رہی ہے۔ پاکستان کے اندر اگر یہی کچھ چلتا رہا، یہ سارا سلسلہ اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں مورا بنتی رہی، اور ان کے سہولت کار ان کو اپنی کھال بچاؤ مال بچاؤ کے چکر میں، اپنی کرپشن بچاؤ کے چکر میں ان کا ساتھ جھوٹا دیتے رہے، تو وہ وقت دور نہیں جب یہ ملک ان کے لیے تپتا صحرا بن جائے گا۔ پھر فضل الرحمان جو کسی کے لیے زمین گرم کرتا ہے، یہ زمین اس کے لیے بھی گرم ہو جائے گی۔ ایک بار جنجو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔